अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट शाकिर कुरैशी और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल व्यू पॉइंट। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे एक गुड न्यूज, और गुड न्यूज है पाकिस्तान के करंट अकाउंट से रिलेटेड। जिस तरह हम बाखूबी जानते हैं कि पाकिस्तान का करंट अकाउंट नॉर्मली डेफिसिट में जाता है, खसारे में जाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दफा करंट अकाउंट सरप्लस है, मुनाफे में है, और वो भी 10 साल की बुलंद तरीन सतह के ऊपर। नवंबर 2024 में पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट की बजाय मुनाफे में गया है, सरप्लस में गया है, और ये मुनाफा तकरीबन 111% बढ़ा है। नवंबर में इंपोर्ट के मुकाबले में अगर हम अपनी एक्सपोर्ट और रेमिटेंसेस को इक्वेशन में लेकर आए तो पाकिस्तान को 729 मिलियन डॉलर्स का मुनाफा हुआ है, जो कि फरवरी 2015 के बाद एक बुलंद तरीन सतह है। फरवरी 2015 में पाकिस्तान का करंट अकाउंट सरप्लस 801 मिलियन डॉलर था। तो ये अब नवंबर 2024 में जो करंट अकाउंट सरप्लस हुआ है वो दूसरे नंबर पर आता है। इसी तरह अगर हम तीसरे नंबर की बात करें तो जुलाई 2020 में भी करंट अकाउंट सरप्लस 613 मिलियन डॉलर्स था। जिस तरह हम बाखूबी जानते हैं कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है वो बड़ी अनप्रिडिक्टेबल है, और इस वजह से हमारा जो करंट अकाउंट ज्यादातर डेफिसिट में होता है, सरप्लस में होने की बजाय। तो जब पाकिस्तान में करंट अकाउंट सरप्लस होता है तो ये एक बहुत नुमाया खबर होती है। अगर हम बात करें गुज़िश्ता 4 माह की तो उसमें मुसलसल हमारा जो करंट अकाउंट है वो मुनाफे में जा रहा है, सरप्लस जा रहा है। अगर हम आपको जुलाई 2024 से नवंबर 2024 तक का डेटा शेयर करें तो अब तक पाकिस्तान को 944 मिलियन डॉलर्स का मुनाफा हुआ है, हमारा करंट अकाउंट सरप्लस हुआ है, जो कि मैं समझता हूँ कि खुश आइन बात है हमारी इकोनॉमी के लिए। अगर हम आपको ये बताएं कि पिछले फिस्कल ईयर में इन्हीं 5 माह के दौरान पाकिस्तान को 1.6 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ था, लेकिन इस साल हमें 944 मिलियन डॉलर्स का मुनाफा हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अच्छी प्रोग्रेस है अगर हम इसे कंपेयर करें पिछले साल के इन्हीं 5 महीनों के साथ। अब अगर हम आपको ये भी बताएं कि इन्हीं 5 माह के दौरान जुलाई से लेकर नवंबर 2024 तक हम लोगों ने 22.34 बिलियन डॉलर की मसनूआत अशिया इंपोर्ट की हैं, तो पिछले साल की निस्बत इस साल हमने अपनी 4% इंपोर्ट दरामदात बढ़ाई है। पिछले साल तकरीबन 21.5 बिलियन डॉलर्स की हमने इंपोर्ट की थी, लेकिन इस साल तकरीबन हमने 900 मिलियन डॉलर्स की एक्सपोर्ट बढ़ा ली है इन्हीं 5 माह के दौरान। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसके पैरेलल हमारी रिमिटेंसेस और एक्सपोर्ट में इजाफा देखने में आया है। अगर हम बात करें एक्सपोर्ट की तो हमने 13.70 बिलियन डॉलर्स की एक्सपोर्ट की है इन्हीं 5 माह के दौरान, और 13% की इंक्रीज देखी गई है हमारी एक्सपोर्ट में। पिछले साल यही एक्सपोर्ट 12.16 बिलियन डॉलर्स की थी। और अगर हम बात करें रिमिटेंसेस की, वो पैसा जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हर माह भिजवाते हैं, तो इन्हीं 5 माह में तकरीबन 14.8 बिलियन डॉलर्स की रिमिटेंसेस हमने वसूल की हैं, और रेमिटेंसेस में 34% का इजाफा देखने में आया है, जो कि मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा इजाफा है। और अब हमें ये तवक्को है कि इस साल तकरीबन 35 से साढ़े 35 बिलियन डॉलर्स की रिमिटेंसेस वसूल होंगी पाकिस्तान को। मैं तो ये समझता हूँ कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी रेमिटेंसेस भेज रहे हैं ये पाकिस्तान की इकोनॉमी में एक कलीदी रोल अदा कर रहे हैं, और इसी वजह से पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह
اب تک ڈیفالٹ نہیں ہوا۔ اب اگر ہماری ریمیٹنسز $35 بلین کی ہوتی ہیں اور ہماری گڈ اور سروسز کی ایکسپورٹ تقریباً 40 سے 42 ارب ڈالر کی ہوتی ہے، تو اس تناظر میں یہ امید کی جا رہی ہے جب یہ فسکل ایئر جون 2025 میں جا کے کنکلوڈ ہوگا تو پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ انشاءاللہ منافع میں ہوگا، سرپلس میں ہوگا۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ پاکستان میں سب کچھ بہت ہی اچھا ہے۔ یہ ایک پیرامیٹر ہے جو مثبت ہوا ہے۔ اس کا سادہ الفاظوں میں مطلب یہ ہے کہ پاکستان جو ڈالرز کماتا تھا اور جو خرچ کرتا تھا ٹریڈ کے میدان میں، تجارت کے میدان میں، وہ ہم کسی حد تک مثبت ہوئے ہیں۔ لیکن ابھی جو ہم نے قرضے دینے ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بنے ہوئے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق ہم نے تقریباً $26.1 بلین دنیا بھر کا واپس کرنا تھا، اور رواں 5 ماہ کے دوران ہم تقریباً $10.4 ارب یا تو ہم واپس کر چکے ہیں یا ہم انہیں رول اوور کروا چکے ہیں۔ رول اوور سے مراد یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے دوست ممالک سے ریکویسٹ کی کہ یہ پیسہ ہم انہیں اگلے چند سالوں میں واپس لوٹا دیں گے، لیکن اس کے باوجود ابھی بھی $16.5 بلین ایسا ہے جو ہم نے اگلے 7 ماہ میں دسمبر 2024 سے لے کر جون 2025 تک ادا کرنا ہے، اور اس میں سے $5 ارب تو ایسا ہے کہ ہمارے پاس اسے ادا کرنے کا کوئی سورس نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ یہ $5 ارب کہاں سے آئیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آئی ایم ایف انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ نے بھی اپنے کنسرن شو کیے ہیں پاکستان کے ساتھ، کیونکہ آئی ایم ایف نے ابھی $7 بلین کا پاکستان کو قرضہ دیا ہے، اور یہ قرضہ بھی پاکستان کو 3 سالوں کی قسطوں میں دیا جائے گا۔ اب اگر ہم یہ تصور بھی کر لیں کہ جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے وہ تقریباً $2 ارب تک بھی ہوا، تو بھی ہمیں اس کے باوجود $3 ارب کا شارٹ فال رہے گا، اور جس کا کوئی سورس نہیں ہوگا کہ یہ پیسہ کہاں سے ارینج ہوگا قرضہ اتارنے کے لیے۔ سال دو ہماری ایکسپورٹ میں بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، جس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ بنگلہ دیش میں رجیم چینج ہونے کے بعد وہاں پر حالات بے قابو ہو چکے تھے، تو پاکستان کو ٹیکسٹائل سیکٹر میں اربوں ڈالرز کے کانٹریکٹ ملے ہیں۔ اور دوسری ریزن میں یہ سمجھتا ہوں ریمیٹنسز کے بڑھنے کی، کہ پاکستان میں پچھلے 2 سالوں میں تقریباً 15 لاکھ پاکستانی سکلڈ ورکرز پاکستان چھوڑ کر دوسرے ممالک گئے ہیں اچھے روزگار کے لیے، اچھی ملازمتوں کے لیے۔ تو اس کی وجہ سے ہمیں ریمیٹنسز میں ایک ہیوج بڑا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پاکستان میں اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا اور ہمیں لارج مینوفیکچرنگ کی طرف جانا ہوگا، اور جب ہم اپنی مصنوعات، اپنی اشیاء دوسرے ممالک میں ایکسپورٹ کریں گے، جب ہماری ایکسپورٹ زیادہ ہوں گی اور امپورٹ کم ہوگی، تو تب جا کے پاکستان کی اکانومی میں ٹھہراؤ آئے گا، اور پاکستان پوزیشن میں آئے گا کہ پاکستان اپنے تمام قرضے اتار سکے گا اور انشاءاللہ اپنے قدموں پر کھڑا ہوگا۔